बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी खुशकिस्मती है कि मेरे साथ हमारे बड़े भाई डॉक्टर इश्तियाक अहमद साहब ने टाइम दिया है और आप जो बैनुल अक़वामी अमूर हैं उस पर गहरी नज़र रखते हैं। आज इनसे दो मौज़ूआत पे बात करनी है। पहला मौजू ये है कि बांग्लादेश इनको अब कैसा नज़र आ रहा है और जो तब्दीली आई है वहाँ पे बांग्लादेश में वो इसको किस तरह लेते हैं। और दूसरा जो मौजू है वो है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान ये दोनों मुल्क आपस में हम समझते रहे हैं कि बरादर मुल्क हैं, लेकिन चपकलिशें हो रही हैं आपस में और उधर से ज्यादा हार्ड हिटिंग सी जो स्टेटमेंट भी आती है और उसके बाद सरहदों की पामाली समझ लें कि ड्यूरन लाइन से इस तरफ आके कुछ वारदातें भी चल रही हैं। तो ये बातें हैं जो इनसे करेंगे। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया। बहुत मेहरबानी खालिद। सर ये बताएं कि ये जो बांग्लादेश है, हमें तो अभी कहा जा रहा था कुछ महीने पहले कि हमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ें, सारे लोग ये पढ़ें कि वहां पे तब्दीली कैसे आई थी। जरा आप ये चीज हमें बताएं कि जो तब्दीली पहली तो चलो सारों ने डिस्कस की है जो आई थी 1971 के बाद, अब जो तब्दीली आई है सर आप इसको कैसा देखते हैं? देखिए, इसको हम बोलें कि क्वालिटेटिव शिफ्ट, ठीक है। अब बांग्लादेश जो है वो अपना 1971 के अंदर एक जंग हुई जिसकी यानी मुख्तलिफ वजूहात है, उसके ऊपर हम नहीं जाएंगे, लेकिन बांग्लादेश एक तारीखी हकीकत बन के निकला ना, ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। शेख मुजीबुर रहमान जो था अवामी लीग का लीडर, वो उनका फाउंडिंग फादर बना। सब्सिक्वेंटली हमने देखा कि बांग्लादेश की तारीख के अंदर शेख मुजीब की असैसिनेशन होगी जो फाउंडिंग फादर था, और उसके नतीजे के अंदर जनरल ज़ियाउर रहमान ने फिर अपना इक़्तिदार लिया। उसके बाद दोबारा फिर हसीना वाजिद तो उनकी बेटी जो है वो इक़्तिदार में आई। उसके बाद फिर शेख मुजीबुर रहमान की अपना ज़ियाउर रहमान की बेटी अपना वाइफ आई खालिदा ज़िया। और पिछले 15-20 साल से हमने देखा कि अवामी लीग और हसीना वाजिद जो है एक रियलिटी बन चुकी थी। बांग्लादेश ने इक़्तिसादी तौर के ऊपर भी बड़ी तरक्की की और वो ज़ाहिर है उसका क्रेडिट वहाँ पे उनकी जो एम्पावर्ड वेमेन और जो कॉरपोरेट सेक्टर है वेस्टर्न, उन्होंने देखा कि यहाँ पे चीप लेबर है, तो एक अपना एक सक्सेस स्टोरी थी। लेकिन इकोनॉमिक सक्सेस स्टोरी के साथ पॉलिटिकल फेलियर आपके सामने नज़र आया और आखिर में क्या हुआ, पिछले एक साल से हमने देखा कि बिल्कुल टोटली रिवर्स होगी सिचुएशन। उसमें हसीना वाजिद जो है उसने मुल्क छोड़ के भाग गई। कहाँ गई? हिंदुस्तान। उसमें पाकिस्तानी नैरेटिव हमेशा था कि जी 71 की जो वॉर थी वो हिंदुस्तान ने मुफ्ती बानी के साथ सपोर्ट करके अवामी लीग, तो उसमें हिंदुस्तान का हाथ था। तो आखिर में 50 साल से ज़्यादा के अरसा गुजरा और उसमें वही जो मैनिफेस्ट हुआ रियलिटी के ऊपर कि जो सबूत दुनिया के सामने आ गया कि वो उधर जाके उसने असाइलम ले लिया और कहीं नहीं जा सकी। अवामी लीग का, हसीना वाजिद का और ख़ास तौर पे शेख मुजीब एज अ फाउंडिंग फादर ऑफ बांग्लादेश, उसका नामो निशान मिट गया। अब वहीं पे वॉल चॉकिंग्स हैं, वहाँ पे ग्राफिटी बनी हुई है जहाँ पे शेख मुजीब की बड़ी बड़ी तस्वीरें लगी होती थी। तो पाकिस्तान के हवाले से सबसे बड़ी डेवलपमेंट खालिद ये है कि हमारा जो एक धचका लगा था 1971 में, आखिर में जो रियलिटी सामने आई बांग्लादेश के अंदर, इकोनॉमिक उनकी तरक्की बहुत अच्छी बात है हम कंपैरेटिवली स्पीकिंग, लेकिन जो सियासी तौर पे जो इवेंचुअली रियलिटी सामने आई है वो वही है कि 71 माइनस हो गया है। अभी हमें नज़र ना भी आए तो वो काफ़ी हद तक वहाँ पे जो एक फाउंडिंग फादर की जो बेटी थी या लेगेसी थी वो हिंदुस्तान में बैठी है। हिंदुस्तान का जो किरदार था 71 में सेपरेशन के अंदर, वो भी अपना उसकी जस्टिफिकेशन आती है। हम ये नहीं कहेंगे कि बहुत सारी जो ज़्यादतियाँ हमारी तरफ से हुई है या अस्करी हवालों से या ब्यूरोक्रेटिक जो कंट्रोल था या इकोनॉमिक जो मार्जिनलाइजेशन थी, और ख़ास तौर पे जो डिनायल ऑफ पॉलिटिकल रूल टू अवामी लीग बाय द इलेक्टेड लीडरशिप इन वेस्ट पाकिस्तान एट द टाइम, जो कि भुट्टो साहब प्राइम मिनिस्टर बने थे। तो ये बहुत सारी पेचीदगियाँ हैं, उसको हम डिनाई नहीं करना चाहिए। देखें ना, वो एक अपना हकीकत है, उसको भी एनालिसिस करना चाहिए, लेकिन साथ में ये भी हमें देखना चाहिए कि आखिर में हाफ अ सेंचुरी लेटर रियलिटी जो अनफोल्ड हुई है वो कैसे हुई है।
سر یہ وہ بالکل جو نیریٹو تھا بنگلہ دیش کا سیپریشن کا فریڈم کا اور 47 کی بجائے 71 ان کی تاریخ میں فاؤنڈنگ ڈیٹ بننے کا وہ بہت حد تک یعنی ریورس ہو گیا سر، ریورس ہو گیا ہے اور اس کو ہمیں سیلیبریٹ نہیں کرنا چاہیے. لیکن سر جو بالکل لیکن اس ریالٹی کو اکنالج کرنا چاہیے. اور ہمارے ہاں خالد ایسی جو سیاسی قوتیں ہیں جو کہ اپنے صرف ایک چیپ اقتدار کی خاطر جان بوجھ کے اپنا یہ ایک ہماری سینسیٹیو ایشوز ہیں پرانے ان کو انووک کر دوبارہ لا کے جذبات کو چھیڑنا یہ بالکل بڑی زیادتی کی بات ہے. یعنی دیکھو نا یا تو بہت ہی اقتدار کی جنگ ہے نا یہ، اس کے اندر ہمیں کو جو ہمارے ایک سینسیٹیو ہسٹوریکل نیشنل ایشوز ہیں اس کو زیادہ نہیں چھیڑنا چاہیے. ریالٹی ہمیشہ دیکھو نا انفولڈ ہوتی ہے جیسے ہوتی ہے، جیسے حقیقتیں سامنے آتی ہیں. ریالٹی جو ہسٹری وہ اس کا پروگریس ہے، اس کی ایوولوشن ہے، وہ اسی طرح ہوگی جو ریالٹی ہوگی گراؤنڈ کے اوپر. تو ہمیں سامنے آ گیا بنگلہ دیش کے اندر کہ وہ بنگلہ دیش کے اندر جو 71 سے ایک ڈھکوسلا شروع کیا ہوا تھا، ایک جو ان کی فاؤنڈنگ لیڈرشپ اور اس کی جو وہ اپنی موت خود مار گیا. بہت خود مر گیا. اچھا سر، ایک بات تھی کہ یہ جو وہاں کے لوگ ہیں بنگالی ہیں جی، ان کی جو سوچ اس وقت تھی، کیونکہ ہم نے دیکھا پرانے جلسے اور جلوس اور یہ چیزیں ہم دیکھتے ہیں پرانی فوٹیج جب، تو وہ ایسے لگتا ہے کہ سارے کے سارے پاکستان کے اگینسٹ لوگ وہ نظر آتے تھے کہ ان پہ بڑا جیسے ظلم کر دیا. کہا جاتا ہے نا پاکستان انڈیا کی طرف سے یہ کہا جاتا تھا. اور خاص طور پہ جو یہ حسینہ واجد کے والد صاحب شیخ مجیب الرحمان کی طرف سے یہ کہا جاتا تھا کہ پاکستانی فوج نے بڑا ظلم کیا جی وہاں. لیکن ایک تو یہ بتائیں اس میں حقیقت کتنی، دوسرا سر یہ اس ٹائم کے لوگوں کے جذبات بنگالیوں کے اور اب کے جذبات. دیکھیں وہ جو ایک سٹوری تھی نا کہ 3 ملین بنگالیز کا جینوسائیڈ ہوا ہے، وہ آئی تھنک اٹ واز فگمنٹ آف سم ونز امیجنیشن. اور وہ ایسی بات نہیں ہے. وہ شرمیلا بوس میری کولیگ تھی اپنا آکسفورڈ کے اندر، اس نے کتاب لکھی اس کے اوپر بہت ہی اچھی ویل ریسرچ، اور اس نے ڈینائی کیا کہ بھی نہیں قتل و غارت شاید ہوگی لیکن اس حد تک نہیں ہوئی. وہ اسی طرح ہے نا جس طرح آرمینین جینوسائیڈ یورپینز نے بھی ایکسیپٹ کیا، لیکن وہ ایک اپنا وہ تھا ایک کہ جی آٹومن کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو اسی لیے یہ اس طرح کی سٹوریز چلتی ہیں. اور خاص طور پہ جس نیریٹو کی بات ہے نا تو یہ کریٹ کریں، لیکن نیریٹو آپ جتنا بھی کر لیں نا جو ریالٹی ہے وہ سامنے آ جاتی ہے. اٹ ٹیکس ٹائم بٹ انفولڈ جیسے ہوئی ہے بنگال کے اندر، تو وہ اپنا یعنی وہ اب بالکل حقیقت سامنے ہے لوگوں کے سامنے. اور اس میں ہمارے اکنامک کمرشل ٹریڈ ملٹری ٹو ملٹری ٹائز دوبارہ ریسٹور ہو گئے. اور پھر تھوڑا سا جو آپس میں جو مس انڈرسٹینڈنگس تھیں وہ آہستہ آہستہ جب اپنا ہم انگیجمنٹ کریں گے وہ مزید اچھا ہوگا. تو ایک جو بنیادی بات میں کرنا یہ چاہ رہا تھا کہ یہ ساؤتھ ایشیا بہت امپورٹنٹ خطہ ہے، اس کے اندر ہی پاکستان اور ہندوستان ہے. اور سم ٹائم یہ آرگیو کیا جاتا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ اپنا بالکل آئسولیٹ ہو گیا خطے کے اندر، اور ظاہر ہے ہندوستان نے پچھلے 15-20 سال سے بہت کوشش کی ہے. ہم اگر آج بیٹھے ہیں اس وقت آپ دیکھیں کہ پہلے تو چھوٹی جو ریاستیں تھیں ساؤتھ ایشیا کے اندر ہمیشہ ان کا ٹلٹ پاکستان کی طرف ہوتا تھا بالکل، اور سم ٹائم ہندوستان کوئرشن کر کے وہ کر بھی لیتا تھا پاکستان کے خلاف. لیکن اب ایک بنگلہ دیش از اے ویری امپورٹنٹ کنٹری، اور ان دی اینڈ اب ہم آرگیو کریں کہ بنگلہ دیش کے تعلقات اس وقت ہندوستان کے ساتھ زیرو، پاکستان کے ساتھ بتدریج بڑھ رہے ہیں. لیکن سر نیپال، بھوٹان اور مالدیپ کے ساتھ بھی ان کے تعلقات اتنے اچھے نہیں ہیں. جی نہیں ہے. وہ اپنا وہ ایک ہے ان کا کہ ڈومینیٹنگ ایک ایٹیچیوڈ رہا ہے. پاکستان تو ریزسٹ کرتے اور افیکٹولی کرتے، باقی لوگ نہیں کر سکتے. لیکن اب بنگلہ دیش بھی اسی طرح ہی اپنا سامنے آ گیا. تو یہ ہندوستان کی ڈیفیٹ ہے، پاکستان کی سکسیس ہے اس خطے کے. سار کنٹریز میں سر پھر یہ جو بدماشی جمانے کی کوشش کرتا تھا ہندوستان، اب تو وہ بھی یعنی کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی بدماشی ختم ہو گئی. دیکھو سارک تو آرگنائزیشن ہی ختم ہو گئی ہے نا، اس لیے ختم ہوئی کہ ہندوستان نے آخر میں کہا کہ جی ہم اپنا اس کے اندر ہم اپنا انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو پاکستانیز نے بھی سوچا کہ بھی اس کا بہتر یہ ہے کہ ہم SCO یا دوسری آرگنائزیشنز میں
एक्टिव हों रादर देन अपना टाइम वेस्ट करें। तो सार्क तो रही नहीं। जी साउथ एशिया के अंदर हमआंगी होनी चाहिए, स्टेबिलिटी होनी चाहिए, प्रोग्रेस होनी चाहिए, सबका कॉमन इंटरेस्ट है। जी और उसमें हिंदुस्तान को चाहिए कि वो अपना डोमिनेटिंग एटीट्यूड खत्म करे। बिग ब्रदर का जो रोल है ना, उसके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी हैं। क्योंकि वो सर अक्सर उसकी इकोनॉमी की वजह से वो हमें तो अब कहते हैं जी पाकिस्तान का तो हमारे साथ मुकाबला है, हम चाइना के साथ अब हमारा मुकाबला कोई ऐसा है, issue अमेरिका भी नहीं साथ खड़ा है ना उसके। अपना पाकिस्तान को भी इकोनॉमिक उसके अंदर टिल्ट करना चाहिए रादर देन सिक्योरिटी पे फोकस करें। अच्छा सर एक बात थी, लास्ट क्वेश्चन है, वो ये अफगानिस्तान बांग्लादेश से रिलेटेड, वो ये कि अक्सर हमें सुनने को मिल रहा है, देखने को मिल रहा है कि बांग्लादेश पाकिस्तान के साथ वापस इल्हाक करने जा रहा है, सोशल मीडिया पे जो सेंसेशनल किस्म की खबरें होती हैं, ये पॉसिबिलिटीज कहाँ तक है कि अब हम तो कहते हैं कि जो हमारी बाकायदा वहां पे धाक बैठ चुकी है, लेकिन वो लोग क्या हमारे साथ दोबारा मिल सकते हैं? ये बच्चों वाली बात तो है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि इसका तरीकाकार क्या हो सकता है? कोई जरूरत नहीं है। देखें वो एक हो गया इंडिपेंडेंट एक कंट्री बन गया और उसने एक खास तौर पे इकोनॉमिक रियल्म के अंदर काफी तरक्की भी की है। वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, हमें उसको एक्नॉलेज करना चाहिए। हाँ, हमारे वो साथ थे जब हम एक रियासत बने, उस वक्त हम इकट्ठे बने थे, हमारे जिस्म का हिस्सा थे, यहीं इकट्ठा गुजारा है। वहाँ पे फौज, ब्यूरोक्रेसी, कॉरपोरेट सेक्टर, बिजनेसमैन, सिविल सोसाइटी, आम आवाम, ठीक, हम सब लिंकेजेस हमारे थे। म्यूजिक की एवोल्यूशन, कल्चर की, अपना सारा कुछ एक ही था। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो हमें अपना आपस में ताल्लुकात अच्छे गहरे करने चाहिए एज इंडिपेंडेंट स्टेट्स, ठीक है। और इसी तरह हमें ख्वाहिश करनी चाहिए कि बशमूल हिंदुस्तान ये साउथ एशिया इकट्ठा आगे बढ़े, इसके अंदर पीस हो, प्रोग्रेस हो। ये हमारी फॉरेन पॉलिसी का बहुत बड़ा मुद्दा है और ये हमने हमेशा इवन हिंदुस्तान के साथ भी हम चाहते हैं कि ताल्लुकात अच्छे हों, क्योंकि ये खित्ता जब आगे बढ़ेगा तो सबका फायदा है ना। और इस खित्ते में अगर दो कंट्रीज आपस में ताल्लुकात खराब करके बैठ जाएंगे और अपने दरीना मामला सच एज ये टेरिटोरियल जो इशू है कश्मीर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान और बहुत सारे मसाइल हैं, ये जब तक हल नहीं होंगे तो उसमें ज़ाहिर है कि सबका नुकसान होगा। सर ये हम कह सकते हैं कि ये बांग्लादेश हमारा असली यानी कि रियल ब्रदर था, उसको मतलब एक ही फुसला के लहदा कर दिया। हाँ, एक ही था ना। देखो ना, जैसे अकाई है ना सर, मुल्क तो अकाई था तो वो भी हमारा एक हिस्सा था, लेकिन वो अगर फर्ज करें कि कहा जाता है कि जी दोबारा मिल जाए, लेकिन इसमें ये भी देखो ना, पहले इकाई सब कॉन्टिनेंट में हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश एक ही थे। फिर किसी वजह से अपना 1947 में ये दो मुल्क बन गए। अब उसके बाद पाकिस्तान में से दो मुल्क बन गए। ये सारी रियलिटीज है ना। सम टाइम ये कुछ अनफॉर्चुनेट रियलिटी, हम चाहते थे कि जी 47 नहीं होता जी, ठीक है, लेकिन आखिर में आपने कैबिनेट मिशन प्लान में नेहरू ने जो बड़ा रोल प्ले किया जी, उसने अपना मजबूर कर दिया। ठीक है, दिस इज जस्ट वन एक्सप्लेनेशन, देयर माइट बी सो मेनी अदर्स एज वेल। सर ये एक चीज है कि बांग्लादेश में जो डेवलपमेंट हुई है हमारे लिहाज से बड़ी अच्छी है और हम समझते हैं कि अगर कल कला कोई हिंदुस्तान में भी सियासी तब्दीली आती है, हिंदुत्व की जो अपना इस वक्त वो जो सेलियंस है वो खत्म होती है और कांग्रेस या दूसरे जो मोदी लेके चल रही है सर, तो उसके अंदर हो सकता है कि उनके रिलेशंस दोबारा हो। तो उस वक्त तक हमें भी अपने ताल्लुकात इस हद तक गहरे करने चाहिए कि कल कला जो है कोई ऐसी बात ना हो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के अंदर, आइदर हियर या बांग्लादेश के अंदर या हिंदुस्तान के अंदर, ताकि हम आपस में हम आगे से आगे चलें। लेकिन सर ये कह सकते हैं कि हमारा एक सका भाई यानी कि सका भाई बन चुका है, अब हमने उसको नाराज नहीं करना और अब वो नाराज होगा भी नहीं ज्यादातर, क्योंकि वहां की आवाम जो है वो पाकिस्तान से प्यार करती है। एक मैं इंडियन रिपोर्ट देख रहा था मीडिया पे सर उनके, कि एक उनका रिपोर्टर लोगों के साथ बात करते हुए जगह जगह फिर रहा था ढाका में। मैंने देखा कि 98% जो रेशो आ रही थी, 98% सवाल उसका ये था कि क्या आप बांग्लादेश अब इस सूरत हाल में, या कभी सोचा कि बांग्लादेश अफगानिस्तान इंडिया के साथ मिल जाए, या आप पाकिस्तान के साथ मिलना पसंद करेंगे? स्ट्रेट क्वेश्चन था। तो वहां पे लोगों 98% लोग कह रहे थे कि पाकिस्तान के साथ हम मिलना चाहेंगे। ये मैंने खुद देखा है, उसकी रिपोर्ट उन्होंने चलाई भी उस पर। अच्छा, एक तो सर ये बात है। दूसरा ये कि दुनिया में सर कहीं भी कोई ऐसा मुल्क है कि जो 2 लख्त हुआ हो या कोई उसका पार्ट अलहदा हो और कुछ टाइम के बाद वो दोबारा मिल गए हो, एक हो गया हो मुल्क, कोई ऐसा है? या मेरे
میرے ذہن میں تو اس وقت نہیں ہے سر. ہاں لیکن میرا نہیں خیال سر ہے نہیں ہو جائے کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں یو نو سم ٹائم یہ ہوتی ہے کہ ڈفرینٹ ایتھنک گروپس ایک ہی جگہ پہ رہ رہے ہوتے ہیں. جی جس کا بالکانس کے اندر تھا تو وہاں پہ میسیڈونیا، ہرزیگوینا، بوسنیا، کرویشیا، سربیا آگے رہ رہے ہیں. کچھ یورپین یونین کے ممبر ہیں، کچھ اسٹرگل کر رہے ہیں کہ جو ممبر بنے. تو جہاں پہ ایتھنک یو نو اور ہسٹری کے اندر ان کا پورا 600-700 سال ہسٹری، جنگیں یہ ساری چیزیں. اور باقی دیگر معاملات، دیگر اقوام ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پہ ڈائیورس ایتھنک گروپس ہوتے ہیں جس طرح پاکستان میں ہے. تو ہمارے یہاں ڈائیورسٹی تو الٹیمیٹ بیوٹی ہے نا. اور ہمیں ریاست کو بھی کوشش کرنی چاہیے، سوسائٹی کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اس ڈائیورسٹی کو ہم مسئلہ نہ بنائیں، اس کو اپنا ایک بیوٹیفل ریالٹی تسلیم کریں اور اس کے مطابق جس کے جو رائٹس اینڈ آبلیگیشنز ہیں اس کے ساتھ اپنا آگے ہم اپنا ایک خوبصورت گلدستہ کریٹ کریں اس قوم کے اندر اور مسئلے مسائل حل کریں. سر ایک سوال میں ایسے ذہن میں، کیونکہ لوگ اکثر پوچھتے ہیں، فرض کریں کہ اگر جیسے بنگلہ دیش حسینہ واجد کو واپس مانگا ہے انہوں نے کہ انڈیا کو کہ جی ہمیں واپس دیں، اگر انڈیا، ابھی تو انہوں نے بات ہی نہیں سنی خیر اس کی، لیکن اگر فرض کریں کہ واپس دے دیتے ہیں اور انڈیا کوئی گیم کھیلتا ہے، کیونکہ تیز تو بہت ہے، لابی تو ان کی ہر جگہ پہ ہر ملک میں ہے، اسی لیے وہ پاکستان کے اگینسٹ چلتی ہے. پاکستان کی نفرت میں انڈیا کیا حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کے حوالے کر کے اپنے اچھے تعلقات ان سے قائم کر سکتا ہے؟ میرے خیال میں مسئلے اتنے گمبھیر ہے وہاں پہ، کیونکہ اٹس ٹوٹل آلموسٹ پبلک اپوزیشن ہے. خاص طور پہ ینگ جو بنگالیز ہیں، انہوں نے اپنا یہ جنزی نے ہی اس کو لیڈ کیا تھا نا. یوتھ ان کی جو ہے یوتھ آئی تھنک اس کی ایسپریشنز ڈفرینٹ ہیں اور وہ ان چیزوں میں نہیں ہوں گے. یہ ایسا مسئلہ جو حسینہ واجد ول بیکم اے نان ایشو ان بنگالی پالیٹکس. ان کے اپنے اندر کے ایشوز جو ہے ٹو انکارپوریٹ ینگ یوتھ کی ایسپریشنز، پھانسیاں بھی بہت دی ہیں نا، ہو سکتا ہے کہ وہ پھانسی کی ان کو اپنا ٹھیک ہے جی. تو اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے بنگلہ دیش کے لیے کہ ایک عجیب سا ایک سچویشن تھی کہ جہاں پہ میجورٹی پبلک اوپینین وہ ایک طرف تھا اور ایک بالکل مائنورٹی جو کہ بینیفیشریز تھے. یہ پوری اپنا پچھلے ہاف سینچری کی جو شیخ مجیب الرحمان لیڈ ایک اپنا آرٹیفیشل ایک ایکسپیریمنٹ تھا، ڈکٹیٹرشپ سر بن کے جمہوریت کے نام پہ بنی. ان کے لیے بنگالیز اگر خوش ہیں تو ہمیں خوش ہونا چاہیے. بہت شکریہ سر. انشاءاللہ یہ پوڈ کاسٹ کا سلسلہ جاری رہے گا. اگلا جو پوڈ کاسٹ ہے اس میں ڈاکٹر صاحب سے رہنمائی لینی ہے کہ جو پاکستان اور افغانستان کے حالات جو ہیں وہ دن بدن کیوں خراب ہوتے جا رہے ہیں.